फरमाता है, ए मेरे बंदो, अगर उकबा की दौलत कमा चुके हो, दीन की दौलत है, ईमान की दौलत है, तो सच्चों के साथ हो जाओ। उनके साथ हो जाओगे तो शैतान न कब लगा पाएगा, न रास्ते में छीन पाएगा। वो उनके साथ हो जाओ। अब पता ही लगाना है सच्चे कौन है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हज़रत आला हज़रत पीर तरीक़त अल्लाह। ये सच्चे कौन है? कुरान से पूछो तो जिस पर अल्लाह का इनाम है वो सच्चे। बेशक वो सालेह में कौन है? मिनन नबीयीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन। अल्लाह का इनाम नबियों पर है और सिद्दीकों पर है, शहीदों पर है, सालिहीन पर है। गौसे आज़म ये औलिया अल्लाह ये सालिहीन है। अल्लाह फरमाता है इनके साथ हो जाओ। जब इनके साथ हो जाओगे तो शैतान तेरा माल लूट न पाएगा। बेशक यही वजह है कि हम लोग ये दावत फिक्र देते हैं कि आप अल्लाह के वलियों के साथ हो जाओ। एक बात जो दूसरी आए थे, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। अल्लाह ने हमें और आपको पैदा फरमाया। पैदा फरमाने के बाद इस दुनिया में आप जरा गौर करें, कभी बैठ के सोचा आपने? दुकान चले कैसे, इसको तो आपने सोचा। कैसे माल आए, इसको तो आपने सोचा, लेकिन इसको कभी नहीं सोचा। तो आप सोचते अल्लाह ने पैदा किया। अब दुनिया की मार्केट, तो इसमें क्या है? अब हमारे घर में बाप है, भाई है, बहन है, बीवी है, बेटी है, बेटा है और दोस्त है, अहबाब है, रिश्तेदार है, खानदान है, अइज़्ज़ा है, अकरबा है, पड़ोसी है, ये सब है। अब उसके साथ दुकान है, कारोबार है, बागो बहार है, देहात में है तो जमीन है, मकान है, दुकान है, बेशुमार बातें हैं, फिर बच्चों की पढ़ाई लिखाई, फिर अपनी सेहत, दवा इलाज, ये सारी चीजें हैं। और उसी में अल्लाह की बंदगी है, अल्लाह से डरना है, अल्लाह को राजी करना है, मुस्तफा के इश्क का चिराग दिल के अंदर जलाना है, बुजुर्गों के नक्शे कदम को अपनाना है, बुजुर्गों की मोहब्बत अपनानी है। आप जरा बताओ, कभी सोचने लगो लगता है दिमाग फट जाएगा। मौला एक मैं काम इतना बाप भाई और ये घरेलू जिंदगी में कभी कभी टेंशन होता है। कभी बाप की तरफ से, कभी बेटे की तरफ से, कभी बीवी की तरफ से, कभी बेटी की तरफ से, कभी यार दोस्त की तरफ से, कभी पड़ोसी की तरफ से, कभी खानदान की तरफ से, कभी रिश्तेदार की तरफ से, कभी आप कारोबार कर रहे हैं तो जहाँ से कर रहे हैं उनकी तरफ से। बेशुमार धंधा चल रहा था, ठप हो गया, कमजोर पड़ गया, इसका टेंशन। अल्लाह अकबर, मार्केट में माल नहीं जा रहा है, इसका टेंशन। बेशुमार टेंशन है। अब आदमी कभी कभी जब टेंशन में आता है, कभी बाप की तरफ से टेंशन है, माँ की तरफ से टेंशन है, बीवी की तरफ से है, बेटे की तरफ से है, पड़ोसी की तरफ से है, कारोबार का टेंशन है, रोजी रोटी का टेंशन है, इतने टेंशन आ जाते हैं। अल्लाह अकबर, अब इन टेंशनों में समझने की जरूरत है। अगर जरा सा पिछले, जरा सा अगर आप न संभले तो आदमी बिगड़ जाता है। मैंने एक शख्स को देखा, हमने कहा यार ये तो बहुत बेहतर था, ये कब से लेने लगा, शराबी हो गया। कहा इसको बहुत टेंशन हुआ और टेंशन में जाके शराब के अड्डे पे पहुंच गया, शराब पीने लगा। एक गंदे दोस्त की सोहबत अख्तियार किया, उसने कहा यार शराब टेंशन फ्री, शराब पियो सारे टेंशन खत्म। वो शराब पिया, बर्बादी के दहाने पर पहुंच गया। आवारा गुंडे बदमाश दोस्तों की सोहबत में आया और चला गया। और कभी कभी आदमी को ज्यादा टेंशन होता है तो चुप हो जाता है, जहां बैठा हुआ खामोश, बोलता ही नहीं, खामोशी अख्तियार कर लेता है और तन्हाई अख्तियार कर लेता है। कभी कभी मैंने देखा लोगों को ताश की पत्तियां लेके खेल रहा है, कभी मुलाकात हुई तन्हाई में, क्यों यार ये क्या कर रहे हैं? कहा जरा मुंबई में रहता हूँ भैया, सऊदी अरबिया से आया हूँ, कोई काम है नहीं, तबीयत नहीं लगती। और यानी जब बेकरारी आती है तो टेंशन, यानी अपने दिल को करार देने के लिए, मन बुझाने के लिए ताश खेलने लगता हूँ। क्या जी मामला है? मैंने कहा दुनिया वालों, टेंशनें हमेशा आती रहेगी।
बात की टेंशन होगी। अब उसके टेंशन से छुटकारे के लिए उसकी दवा न शराब है, उसकी दवा न टीवी है, उसकी दवा न लूडो है, उसकी दवा न 18 गुड्डियां है, उसकी दवा न आवारा दोस्तों की अंजुमन में जाकर जीनत बनना है, उसकी दवा न तवाइफ का अड्डा है, उसकी दवा न आपका यानी आपके हाथ में ताश की पत्तियां है। मगर अगर उसकी दवा करना है तो हमसे ना पूछो, दुनिया वालों से ना पूछो, आलिम से ना पूछो, किसी से मत पूछो। अगर पूछना है तो खुदा की सच्ची किताब से पूछो, कलाम मुकद्दस से पूछो। हम टेंशन में है, हमारे पास टेंशन है, हमारे पास फिक्र है, हमें जिक्र करना है। अब क्या करना है कि हमारा टेंशन दूर हो जाए? अगर घबराहट हो, उसकी दवा करनी है तो कुरान के पास जब गया तो कुरान ने कहा अला व ज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, यानी अला व ज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, घबराए दिल, उलझे हुए ज़हन, अगर इसको इत्मीनान देना है तो अल्लाह का जिक्र करो। जिक्र खुदा से टेंशन दूर हो जाता है, दिल की घबराहट दूर हो जाती है। जब अल्लाह का जिक्र करोगे तो दिल करार पा जाएगा, ज़हन को सुकून मिल जाएगा, दिल को आराम मिल जाएगा, तुम यहाँ भी बाखबर हो जाओगे, वहाँ भी बाखबर। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलकी आला हज़रत, पीर तरीक़ा, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। एक बात जरा सी बताएं, आप जरा अपने ऊपर कभी रिसर्च करें, सोचें, हम कौन हैं, आप कौन हो? एक कतरा नापाक पानी जो बाप के शुद्ध से माँ के रहम में मुंतकिल हुआ, तो नापाक पानी का कतरा अल्लाह रब्बुल इज्जत माँ के पेट में 4 महीने 10 दिन के बाद एक खूबसूरत चेहरा बनाया, इंसानी रूप दिया, उसी में आंख कान खद्दो खाल हुस्न का पानी डाला और 4 महीना 10 दिन हो गया तो कुरान के मुताबिक बच्चा माँ के पेट में जिंदा हो जाता है। अब जब जान आ गई तो उसे खुराक चाहिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मेहरबानी नहीं देखते, खुराक चाहिए, खाना चाहिए। लेकिन माँ के पेट में वो खूबसूरत बच्चा जब बना तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, फरिश्तों मेरा बंदा माँ के पेट में है, न कोई जंगला, न कोई दरवाजा, न कोई मार्केट, न चूल्हा, न बाजार, न खुराक, न गल्ला, और वहाँ खाएगा क्या? अब ये मुंह जो मैंने बनाया है, जिसमें जुबान रखा है, वो जबान भी पाक है, मुंह भी पाक है। जब दुनिया में जाएगा अगर उसके दिल में तमन्ना अंगड़ाई ले और उसकी तबीयत चाहे कि मैं अपने अल्लाह को पुकारूं तो कभी प्यार से मुझको रहमान कहेगा, कभी रहीम कहेगा, कभी सत्तार कहेगा, कभी गफ्फार कहेगा, कभी मौला कहेगा। मेरा बंदा मेरा नाम लेगा और मेरा नाम पाक है, बेशक पढ़ेगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और ये कलमा भी पाक है। फरिश्तों अब ये माँ के पेट में क्या है? खून है और पानी है, नजासत है, इस मुंह में कैसे जाएगा? तो मुंह पर चदरी का पट्टा लगा दिया, अल्लाह पर्दा लगा दिया, पर्दा लगा दिया कि मुंह में वो खून और वो पानी न जाए, ज़बान और मुंह पाक रहे। अब उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला अपनी कुदरते कामला से एक नली कनेक्शन लगा दिया, जिसको पैदा होने के बाद ब्लेड और धागे से बांधकर जिसको काटते हैं, नाक एक कनेक्शन पाइप फिट कर दिया। और जितने की हाजत हो, भूख लगे बच्चे हो, जितने खुराक चाहिए, वो माँ के पेट में खून और पानी जाता है, उसी कनेक्शन के जरिए मुंह को साफ रखा, अल्लाह ने मुंह को बचा लिया, अल्लाह ने मुंह को पाक रखा। और अपने बंदे और बंदी के पेट में उस कनेक्शन पाइप के जरिए खुराक दे दिया। अल्लाह की कुदरत नहीं देखते शान करीम किस तरह आपकी परवरिश माँ के पेट में कर रहा है, याद नहीं? अब 9 महीने पूरे हुए बच्चे की विलादत हुई तो आप वही कनेक्शन पाइप को धागे बांध कर और एक तेज धार वाली चीज, चाहे ब्लेड हो या कुछ हो, उससे काट दिया। जैसे वो कनेक्शन पाइप कटा, बच्चा चीखा, रोया। जैसे बच्चा रोया तो घर वाले मुस्कुराने लगे, रोने की यानी सबूत है कि वो जिंदा है। रोया किस लिए रोया आपसे पूछेंगे तो कहा वो पाइप जो कटा उसके दर्द से। बेशक कटने पर दर्द तो होगा, लेकिन दोहरा दर्द है, उसका कम, लेकिन पेट का दर्द ज्यादा।
اللہ کاٹا. بچے نے چیخا مولا یہ کیا ہوا؟ جو دادی اماں میرے آنے کے انتظار میں تیری بارگاہ میں دعائیں مانگتی تھی، جو نانی اماں منتیں مانی تھی، اماں خوش تھی، ابا خوش تھے، یہ غیروں نے نہیں اپنوں نے یعنی میرے اس کنیکشن پائپ کو کاٹ دیا ہے. مولا پیٹ کا سوال ہے، اگر لات مارا ہوتا پیٹ پر برداشت ہو جاتا، لیکن انہوں نے پیٹ پر لات مار دیا ہے. مولا تو نے اپنی قدرت سے جو میرے خوراک کا پائپ لائن کنیکشن لگا دیا تھا اس کو اپنوں نے کاٹ دیا. اللہ اللہ اکبر. ماں نے کٹوا دیا، دادی نے کٹوا دی، نانی نے کٹوا دی. مولا میرے خوراک کا پیٹ کا سوال ہے. آواز آتی ہے، مجھے بندے گھبراؤ نہیں، میں تیرا رب ہوں، رحمان ہوں. تمہاری پیدائش سے پہلے تیرے ماں کے سینے میں تمہارے لیے نرم غذا دودھ کا پیدا کر دیا. سبحان اللہ. ہم ماں کے پیٹ میں تھا، خوراک جانے کا راستہ الگ، جیسے دنیا میں گیا اب کھانے کا راستہ بدل جائے گا. جگہ بدل گئی تو کھانے کا راستہ بھی بدل جائے گا. اب پائپ کے ذریعے نہیں، منہ کے ذریعے. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان غوث اعظم حضرت مولانا محمد صدر عالم صاحب قبلہ. پائپ کے ذریعے نہیں، منہ کے ذریعے. مولا مسوڑے میں دانت نہیں، میرے ابا تو چنا چبا رہے ہیں، روٹی کھا رہے ہیں، میں کیسے روٹی چباؤں گا؟ کام بندے تیرے ماں کے سینے میں دودھ ہے، اسے چبانے کی ضرورت نہیں. اب 2 سال پئیں گے، ہے نا، 2 سال پئیں گے، اس کے بعد آپ کا نسل کی سیوا ہو رہا ہے. بکیا چلے، زمین پر چلے اٹھے، دھیرے چلے اٹھے، بازو میں طاقت، پاؤں قوت، آنکھ میں صلاحیت. اسی زمین پر رہ کر ماں کو ممتا دیا، باپ کو شفقت دیا، بھائی کو اخوت دیا، بہن کو پیار دیا، خاندان کو محبت دیا. پورا خاندان اس بچے کے اوپر اپنی محبتوں کو لٹا رہا ہے. باپ کما کے لا رہا ہے، بیٹے کو کھلا رہا ہے. یہ رب نے باپ کے جگر میں وہ محبت ڈالی. بیٹے بچے پیاس پیشاب کر دے، اماں گیلے بسترے پر سو جائے اور بیٹے کو پیٹ پر رکھے. یہ ممتا کس نے دی؟ رب نے دیا. اللہ اللہ. اس کے بعد زمین پر چلتے رہے. ابھی نسل ہے، نہ نماز فرض ہے، نہ روزہ، نہ حج، نہ زکات. بندہ چلو پھرتے رہو. جب بڑھ گئے اب اسے اتنی تمیز ہو گئی کہ 500 کا نوٹ ہے، یہ 2000 کا ہے، یہ نیا 100 کا نوٹ ہے، یہ پرانا 100 کا نوٹ ہے. یہ ہمارے پپا کا دوست ہے، یہ ہمارے ابا کا دشمن ہے. اس سے بول چال بند ہے، اس سے بول چال جاری ہے. اس سے میں بولوں گا، اس سے نہیں بولوں گا. اس سے ہمارے ماں باپ کی بول گفتگو بند ہے. جب اس کی تمیز ہونے لگی تو سیوا سماپت، شلک لگے گا. اب کیا شلک لگے گا؟ 5 وقت کی نماز تمہارے اوپر فرض ہو گئی. مہینے میں، سال میں 1 مہینے کا روزہ رمضان مبارک کا فرض ہو گیا. اگر مال ہے اور نصاب کو پہنچ گئے تو زکات دینا آپ پر فرض ہے. اگر استطاعت ہے تو عمر میں 1 مرتبہ حج فرض ہے. یہ شلک لگنے لگا. اب یہ سب ادا کرو. لیکن رب وہ ہے جو کیا اس کو بھی، جو نہ کیا اس کو بھی، سب کو کھلا رہا ہے. آپ کو کھلا دے تو آپ پکڑ نہ جاؤ. جو کافر اللہ کو مانا ہی نہیں، اس کو اونچی بلڈنگیں دے دیا. اس کے گھر میں بھی خوبصورت بیٹا پیدا ہوتا ہے، اس کے باغ میں بھی پھل لگتے ہیں، اس کے کاروبار میں بھی منافع ہوتے ہیں، اس کے دل کی آرزویں پوری ہوتی ہے. جب اللہ اس کافر کا جو اللہ کے مقابلے میں دوسرے کو خدا لا کے بنا دیا اور اس کے مقابلے میں کھڑا کر دیا اور اس کے مقابلے میں دوسروں کو خدا کہا، اللہ جب اسے خوبصورت بیٹا دے سکتا ہے، خوبصورت بیٹی دے سکتا ہے، اسے کاروبار سے نواز سکتا ہے، جب اس کو کھانا دے سکتا ہے، تو تم تو اللہ کو ایک مانتے ہو، تمہیں کیوں نہیں دے گا؟ لیکن یاد رکھنا، یہ سب دے گا، ابھی بند نہیں کرے گا، لیکن مرنے کے بعد اس کا حساب دینا ہوگا. غوث اعظم کے ماننے والے، یہ نعرہ ہے نا، غوث پاک کا دامن نہیں چھوڑنے گے. یہ تو کہاوت پرانا ہے کہ میرے علماء بتا چکے ہیں کہ ہے پکڑا نہیں چھوڑے گا. یہ تو الگ بات ہے. لیکن میں یہ سوچتا ہوں کہ یا اللہ، جس کے ہاتھ میں غوث کا دامن ہو، اسی ہاتھ میں دامن غوث ہو اور اسی ہاتھ میں تاج کی پتی ہو سکتا ہے. جس ہاتھ میں غوث پاک کا دامن ہو، اس ہاتھ میں تاج کی پتی بھی ہو. جس ہاتھ میں غوث اعظم کا دامن ہو، کیا اس ہاتھ میں شراب کی بوتل بھی ہو؟ کیا جس ہاتھ میں غوث اعظم کا دامن ہو، کیا وہ ہاتھ کسی پر ظلم کر سکتا ہے؟ نہیں. میرے دوستوں، پتہ یہ
کہ آپ کے ہاتھ میں جب شراب ہے تو وہ اس کا دامن نہیں ہے، آپ کے ہاتھ میں اگر تاش کی پتی ہے تو غوث اعظم کا دامن نہیں ہے۔ اگر دامن غوث لینا چاہتے ہو تو ان چیزوں سے بھاگ رہو۔ اور ایک بات بتا دوں، دعا کی قبولیت کے لیے لفظوں کی سیٹنگ، جملوں کا ترتیب، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر دل خالص ہے، اللہ سے سچی محبت ہے، تو ٹوٹے پھوٹے بکھرے ہوئے جملے بھی بول دے تو اللہ قبول فرما لیتا ہے۔ ترتیب کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ اللہ ایک آبادی ہے، اس کا ایک سردار ہے، اب اس آبادی میں کئی سال سے بارش نہیں، زمین تپ رہی ہے، سبزیاں نہیں ہوئی، کاشتکاریاں نہیں لگی، آدمی پریشان ہے، نمازی استسقا ادا ہوئی، ہاتھ الٹا کر کے دعائیں مانگی گئی، آنکھوں سے آنسوؤں کے نیل بہے اور کرتے پر گرے، لیکن پانی کا ایک قطرہ نہیں ٹپکا، بادل نہیں چھایا، لوگ پریشان ہیں۔ اور اس آبادی کا ایک سردار ہے، وہ الجھن میں بیٹھا ہے، سامنے سے ایک دیوانہ گزرا، سامنے سے ایک دیوانہ گزرا۔ سردار کی نظر پڑی، جوانوں سے کہا پکڑ لو اس کو، بابا بنا چلا جا رہا ہے، پکڑ لو۔ 10 جوان پہنچے، گھیر لیا، پکڑ کے اٹھایا، کہا چل، کہاں؟ کہا میرا سردار بلا رہا ہے۔ دیوانہ کہتا ہے تیرا سردار ہے، میرا نہیں، میں نہیں جاتا۔ 10 جوان نے مل کے ٹانگ لیا، اسے اٹھا لیا۔ اب ایک آدمی کیا کرے، لے آیا، سردار کے سامنے رکھا۔ سردار آؤ دیوانہ، کہا کب میں نے تجھ سے کہا کہ میں دیوانہ ہوں؟ کبھی کہا ہوں؟ کبھی تجھ سے کہا؟ کہاں ہے وہ سمجھانے دو، دعا مانگ۔ دیوانے نے کہا تیرے کہنے پر دعا مانگو، نہیں مانگتا۔ کہا مانگنا ہوگا۔ دیوانے نے کہا نہیں مانگتا۔ کہا مانگنا ہوگا۔ دیوانے نے کہا نہیں مانگتا۔ سردار نے کہا نہ مانگنے کی سزا جانتے ہو؟ کہا کیا؟ جوانوں کو حکم دیا لے جاؤ اس کو، اٹھا کے کمرے میں بند کر دو، کھانا بھی مت دینا، پانی بھی مت دینا۔ معاملہ کوئی قصور نہیں، کمرے میں بند۔ آج تو یہی ہو رہا ہے نا، ہو رہا ہے نا، پریشانے ہو رہے ہیں، عام لوگ رو رہے ہیں نا، یہاں پاس وہاں پاس، تو صدر میں پاس ہوا ہے نا، کہا مولانا اب یہاں بھی راجیہ سبھا میں بھی پاس ہو گئے۔ میں نے کہا یہاں وہاں نہیں، 25 جگہ پاس ہو جائے، اس سے کوئی مطلب نہیں، تم تو پہلے اللہ کی بارگاہ میں پاس ہو جاؤ، پاس ہو جاؤ۔ یہ سارا معاملہ ہمارے اعمال کا ہے۔ اللہ نے فرما دیا اگر تو میرے احکام سے مڑ جائے گا تو ظالم تجھ پر مسلط کر دوں گا، تم فریاد کرو گے تیری فریاد سنی نہیں جائے گی، ظلم اور بڑھ جائے گا۔ اس لیے یاد رکھنا مسلمانوں، یہ ہمارے اعمال کی سزا ہے، اللہ نے عتاب نازل کیا ہے۔ یہ سب کیا ہے کہ اللہ کی طرف سے ایک عتاب ہے، اگر اس سے بچنا ہے تو آج بہت پہلے یعنی شاعر نے فرمایا تھا جاگ جا اے مسلمان سویرا ہوا، جاگ جا اے مسلمان سویرا ہوا، دور سارے جہاں سے اندھیرا ہوا، آج سے 1400 صدی پیشتر تم جہاں تھے پھر وہیں چلو لوٹ کر۔ صحابہ کی زندگی کو اپناؤ، انشاءاللہ انقلاب پیدا ہوگا۔ تم ہم اپنی اصلیت کو پہچانے، بند کر دیا گیا دیوانہ، 7 دن بند رہا کھانا پانی میں۔ اللہ دیوانوں نے سوچا یا اللہ میں کہاں دریا کے کنارے جنگلوں میں بیٹھ کر اب تیرا ورد کرتا تھا، حق اللہ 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 حق اللہ۔ یہ اس میں مجھے مزہ آتا تھا، یہاں بند کر دیا ہے، ظالموں نے ظلم کر حد کر دی، وہ مزہ نہیں ہے۔ رویا دیوانہ، بند کمرے میں رب کی بارگاہ میں رویا، آواز دی مولا تیری بندگی پر آزاد آنا، زندگی گزار کر تیرے نام لینے پہ پابندی، ظالموں نے ظلم کی حد کر دی۔ پھر دل نے کہا اس کے قید سے آزادی کے لیے مان لو اس کی بات،
कम से कम उस मजा तो पालूं जिस मजा से दूर कर दिया गया जहाँ तन्हाई में रहकर जो जिक्र करता था अल्लाह का, रोटी की भूख नहीं लगती थी, ये रूही गदा है। जब मैं इसका जिक्र करता था, अल्लाह के नाम का जिक्र करता था, तो रूह को गदा मिल जाती थी, रूह तरोताजा हो जाती थी। उसके बाद जब हमने रोया, फिर उसने तय की आवाज दी, अंदर से दरवाजा खटखटाया। उस सरदार ने कहा क्या हुआ? कहा खोलो। कहा दुआ मांगोगे? कहा हाँ। जो जैसा है वही सोचे का, कहा भूख से निढाल हो गया होगा, अच्छे अच्छे टूट जाते हैं, तुम्हारी क्या दशा? समझा नहीं, निकले। कहा दुआ मांगो। उसने हाथ उठाई, हाथ सीने के बराबर होता है दुआ में, हाथ उठाई। कहा मौला मेरा सीना खाली है, इसको भी तू जानता है, और मेरी आंख में तेरी अमानत बाकी है, इसको भी तू जानता है। सिर्फ दो लफ्ज है, मेरा सीना खाली है इसे भी तू जानता है, और मेरी आंख में तेरी अमानत बाकी है, इसको भी तू जानता है। मौला बारिश बरसा दे। इतना कहना था, घटा तो बादल छाया और झमाझम बारिश हुई, जमीन जल थल हो गई, जमीन जल थल हो गई। लोग देखकर दंग रह गए। दीवाने ने पूछा सरदार से काम हो गया? कहाँ का जाऊं? कहा जाइए। दीवाना चला, दीवाना चला, कुछ दूर गया तो देखा एक शख्स पीछे से आ रहा। पलट कर देखा, कहा तू कहाँ आया भैया? कहा मैं आपके साथ आऊंगा। कहा क्यों? कहा आपने दो लफ्ज दुआ मांगी, सीना मेरा खाली है अल्लाह तू जानता है, आंखों में तेरी अमानत बाकी है ये भी तू जानता है। ये बताएगा कौन कि सीना किस चीज से खाली है और आंख में कैसी अमानत है? ये तो आप बता दें। कहा नहीं बताऊंगा। कहा नहीं बताइएगा तो मैं आपके साथ चलूंगा। दीवाने ने कहा एक तो 7 रोज बंद किया, और तू कई रोज बंद करना है तुम्हें? कहा वो तो सरदार था, उसके पास मकान थे, बंद कर दिया। मेरे सर पर पन्नी भी नहीं, छप्पड़ भी नहीं, सर छुपाने की जगह भी नहीं, मैं आपको कहाँ बंद करूंगा? कहा था, कहा जहां आप जाएंगे मैं जाऊंगा। कहाँ कहाँ जाओगे? कहा हुजूर जहां जहां आप जाएंगे वहां वहां मैं जाऊंगा। दीवाना ने सोचा सारा राज जान जाएगा, बता दे इसको। कहा सुन, मैंने जो दुआ मांगी कि सीना मेरा खाली है, उसका मतलब ये था कि दिल में कीना नहीं है, हसद और खौफ नहीं है, ये दिल मुस्तफा का मदीना बन चुका है, और आंख में तेरी अमानत बाकी है। वो अमानत ये है कि मेरी आंख आज तक उन चीजों को नहीं देखा जिससे रब ने मना किया है, और जिसको देखने का हुक्म दिया है अल्लाह, उसी को मैंने देखा। कुरान मैंने देखा, मिंबर मैंने देखा, मेहराब मैंने